na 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 na. अस्सलाम वालेकुम। इजी लाइफ के साथ जहां हाजिर है आपके साथ। आज हम हर्बल चीज़ें बनाएंगे क्योंकि ठंडक शुरू हो रही है माशाल्लाह से, और गला ख़राब, फ्लू वगैरह बहुत ज़्यादा, तो हम बहुत ज़्यादा मेडिसिन्स लेते हैं जिससे कि फिर मोशंस शुरू हो जाते हैं, मतली से शुरू हो जाती है। तो आज हम हमारी ज़िंदगी की गाड़ी को हर्बल चीज़ों से चलाएंगे। हमारी ज़िंदगी की साइकिल को हम हर्बल चीज़ों से इंशाल्लाह चलाएंगे, और बहुत ही इजी रेमेडीज़ है। हर वो रेमेडी है जो आपके घर में चीज़ें मौजूद है। तो सबसे पहले हम बनाएंगे, अगर आपके गले में पेन है या सूजन है या रेडनेस आ जाती है गले में, तो हम पहले उसका कावा बनाएंगे हम, ठीक है। तो मैं एक कप बना रही हूँ। इसमें आप 1 कप पानी लेंगे, 1 टीस्पून फ्लैट मेथी दाना डालेंगे। मेथी दाना स्वेलिंग को ख़त्म करता है और सूदिंग देता है आपके गले के अंदर। और ये कुलंजी है, माशाल्लाह सुन्नत भी है, और इससे आपकी यूरिन खुलकर होगा, तो जितनी भी बीमारियां जो होती है और जो भी टॉक्सिन्स आपकी बॉडी में जमा होते हैं वो निकल जाते हैं। इसको हम अच्छी तरीके से बॉईल करेंगे। उसके बाद हम इसमें 1 टीस्पून शहद डालकर पिएंगे। इंशाल्लाह ताला आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट्स मिलेंगे इससे। और ये किस तरीके से बन रही है मैं आपको बताती हूँ अभी। ये देखिए हमारा कावा इस तरीके से बॉईल हो रहा था माशाल्लाह से। इसका कलर देखिए लेमन जैसा हो गया है ना माशाल्लाह। ये कम्प्लीटली आपका बॉईल हो गया है, और आपने इसको स्टेन कर लेना है। इस तरीके से आपने स्टेन किया, और 1 टीस्पून आपने भरकर शहद डाला। शहद से ये एंटीबायोटिक्स का काम करता है। ये माशाल्लाह आपके गले को सूदिंग देगा, और बहुत अच्छे इसके इफ़ेक्ट्स आते हैं आपके बॉडी में। तो ये आप बना के कावा सिप कर पीजिए, इंशाल्लाह ताला आपको बेहतरीन लगेगा। तो बिस्मिल्लाह। माशाल्लाह फ्लेवर भी बहुत अच्छा है। कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिससे आपको हिक आ रही हो या बच्चे ना पी रहे हो। तो जो छोटे बच्चे हो उनको आप दिन में से 3 मरतबा 2 टीस्पून पिला सकते हैं इसको, कि इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, और बड़े माशाल्लाह कप भर के लिए। तो इंशाल्लाह इसका इफ़ेक्ट आपको बहुत बेहतरीन होगा। अब हम बनाएंगे कोल्ड के लिए, फ्लू के लिए मसाला चाय, ठीक है। तो इसके लिए हमने 3 कप्स पानी ले लिया है, ठीक है। इसके अंदर हम डालेंगे बे लीव 2 पत्ते, तेज पत्ता ये 2 हम डालेंगे, और इसमें स्टार हम डालेंगे, बादियान के फूल भी कहते हैं इसे स्टार, ये 2 डालेंगे आप। और काली मिर्च आप डालेंगे इसमें 5-7, ठीक है। और 2-3 दालचीनी के पीसेस ये डालेंगे, और थोड़ा सा इसमें डालेंगे मेथी दाना, ताकि आपके स्वेलिंग को ख़त्म करे। इसको हम अच्छी तरीके से बॉईल करेंगे। ये देखिए ये जो हमने कावा तैयार किया है इसका, मसाले चाय का, ठीक है। ये इस तरीके से अच्छी तरीके से बॉईल हो रहा है। अब इसके अंदर हम डालेंगे चाय की पत्ती। हमने 3 कप इसमें डाली थी, ठीक है, पानी। तो इसमें हमने 3 स्पून चाय की पत्ती डाल दी है। आप इस पर फ्लेवर आपके लीजिए कि आप स्ट्रॉन्ग लेते हैं या लाइट, ठीक है। ये फिर इस तरीके से ये बॉईल आ गया। इसमें आप डालेंगे दूध। इसमें मैंने चीनी नहीं डाली, ठीक है। ये हम हर्बल बना रहे हैं तो हम इसको पूरा हर्बल की तरह ही लेंगे। ये इस तरीके से हो गया आपकी। ये देखिए ये माशाल्लाह से बिल्कुल चाय आपकी तैयार है, मसाला चाय, ठीक है। ये आपने इसको स्टेन कर लेना है।
صحیح ہے. یہ دیکھیے یہ چائے آپ کی تیار ہے. اور اس کو آپ لیں گے گڑ کے ساتھ. ٹھیک ہے, آپ گڑ لیں گے, اس کو گڑ کو آپ نے منہ میں رکھنا ہے اور اس کو سپ کرنا ہے. یہ ہے آپ کی مسالہ چائے. صحیح ہے, ایک گڑ کا چھوٹا سا پیس آپ نے منہ میں رکھنا ہے. پشاور میں اسی طریقے سے کہوا پیا جاتا ہے. سائڈ میں آپ نے گڑ رکھ لیا اور پھر آپ نے اسی طریقے سے آپ نے سپ کرنا ہے. یقین کریں ایک چھوٹے سے سپ میں ہی ایسے سودنگ لگ رہا ہے میرے گلے میں. آپ لوگ ضرور ٹرائی کریے. میں صرف یہ ریسیپی ایسے نہیں بتاتی, جو میں یوز کرتی ہوں, جو اپنے بچوں کو یوز کراتی ہوں, میں وہی آپ کو چیز بتا رہی ہوں. اور آپ یہ ضرور ٹرائی کریے کہ گڑ منہ میں رکھیے اور اس کے بعد آپ یہ سپ کریے, آپ دیکھیے گا بہترین رزلٹ ملیں گا آپ کو. ابھی ہم بنائیں گے غرارے کے لیے ایک ہربل پانی, جس سے آپ غرارے کریں گے تو آپ کا گلے کے اندر کی جو ریڈنس ہے, جو کھچاوٹ ہے, جو چبھن ہے, وہ انشاءاللہ ختم ہوں گے. ٹھیک ہے, تو اس میں ہم لیں گے 1 کپ پانی اور اس میں ہم ڈالیں گے 1 ٹی اسپون میتھی دانہ اور 1 ٹی اسپون بھر کر گرین ٹی. ٹھیک ہے, بلکہ 1.5 ٹی اسپون بھی ڈال سکتے ہیں آپ اس کو, کیونکہ ہم نے صرف غرارے ہی کرنے اچھی طریقے سے. یہ اور ½ ٹی اسپون نمک. یہ آپ کا غرارے کا والا پانی تیار ہو رہا ہے. اس کو ہم اچھی طریقے سے بوائل کریں گے. یہ دیکھیے یہ غرارے کا پانی آپ کا بالکل تیار ہو گیا ہے. اس طریقے سے ہو جائے گا یہ. صحیح ہے, یہ آپ نے اسٹین کیا اس کو, یہ اس طریقے سے ہو جاتا ہے یہ پانی. ٹھیک ہے, اور اس کو تھوڑا سا نیم ہونے دیجئے. اتنا گرم نہیں غرارے کریں گے آپ نیچرلی, تو اس کو تھوڑا ٹھنڈا ہونے دیجئے آپ. اس کے بعد آپ نے حلق کے یہاں تک لے جانا ہے. ہم کیا کرتے ہیں, غرارے ہمارے بچے جو کرتے ہیں نا, منہ کے اندر ہی آواز نکالتے ہیں. تو پانی کیا ہوتا ہے, جو غرارے کا یہ اندر تک نہیں جاتا ٹل دا تھروٹ, تو اس وجہ سے جو سوجن ہے یا جو لالی ہے وہ ختم نہیں ہوتی. تو اس لیے جب بھی غرارے کرے تو بچوں کو اپ لفٹ کرائے چن, تاکہ یہ اندر تک جائے. اور یہ اگر پیٹ میں بھی چلا جاتا تو کوئی اس کا ایفیکٹ نہیں ہے. تو اس وجہ سے آپ نے اس کو اس طریقے سے غرارے کرے اچھی طریقے سے. غرارے کے بعد کوئی بھی چیز آپ نے ایٹ لیسٹ فور 10 منٹس نہیں لینی. جیسے زیادہ تر بچے کیا کرتے ہیں, غرارے کرنے کے بعد پانی پی لیتے ہیں, تو اس وجہ سے تو جو اس کی تاثیر ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. تو اس کو غرارے کرنے کے بعد 10 منٹ تک آپ کچھ بھی نہ لیجئے. انشاءاللہ تعالیٰ دن میں سے 2-3 ٹائم کریں گے, آپ دیکھیں گے کہ اس کا بہت اچھا ایفیکٹ ہے. یہ ہم نے 3 چائے بنائی تھی ماشاءاللہ سے. یہ آپ کی بنی تھی, یہ کہوا بنا تھا آپ کا میتھی دانہ اور کلنجی کا. ٹھیک ہے, یہ آپ کی مسالہ چائے بنی تھی, اور یہ غرارے والا پانی بنا تھا. اب جو گوگل والا پانی تھا, یہ دیکھیے اس کا کلر ڈیفرنٹ ہے بنسبت اس کے, یہ لائٹ ہے اور یہ ڈارک ہے. صحیح ہے, تو یہ 3 چائے ہم نے ماشاءاللہ بنائی. اور ان فردر شوٹنگز میں ہم آپ کو بتائیں گے ادرک کا استعمال. ادرک کی چائے تو ماشاءاللہ سب کو آتی ہے, تو ادرک کی چائے نہیں بنائی ہم نے. باقی ادرک کا ہم ایک پیسٹ بنائیں گے آپ کو, جس سے کہ کھانسی وغیرہ بلغم کے لیے بنے گا. تو انشاءاللہ اسٹے ٹیون وتھ جہاں, ایزی لائف وتھ جہاں. Na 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 na. ہم جہاں آسانی وہاں, دیکھیے یہ پروگرام جہاں کے ساتھ.